नरम गोशा जिनके खिलाफ पैदा हो उन्हें 14 साल की सज़ा नहीं सुनाई जाती। जिनके साथ नरम गोशा पैदा हो उनको जिरा का हक उनसे नहीं छीना जाता। जिनके खिलाफ जिरा का पैदा हो उनकी ज़िंदगी अजाब नहीं की जाती। जिनके खिलाफ जिरा का फैसला हो उस लीडर को 24 साल कैद नहीं सुनाई जा सकती। ये है माजी में भी कि सब जेल करार देते हैं। आपको पता है बुशरा बीबी या इमरान खान या किसी तरीके इंसाफ ने कोई एप्लीकेशन नहीं दी। एक चाल चली गई है, उस बनी गाला ले जाके भी एक कमरे तक महदूद कर दिया गया ताकि तासुर ये दिया जाए, देखा है हाँ ए लाडले ने। अगर तुम लाडले हो तो 14 साल कैद है, उसका बल्ले का निशान छीन लिया, उसके हज़ारों कैंडिडेट बंदे उम्मीदवार पकड़ लिए हैं, तो खुदा ना खासा वो दुश्मन हो तो क्या करेंगे ये निगरान हुकूमत आपके दोस्त? मुझे ये बताएं। नहीं वो तो बड़ा माशाल्लाह जो कर रहे हैं सब। नहीं, लाडला आप कैसे कह रहे हैं कि 14 साल सजा लाडलों को दी जाती है और उस जुर्म में जो हुआ ही नहीं। आपको पता है उस हीरे की निशानदेही या कंफर्मेशन के कितने अरब का है उस शख्स ने की है जिसने उसको देखा ही नहीं, हार को तस्वीर देखी है। अच्छा, ये तो मैं भट्टी साहब एक और आपसे एक और खबर भी आ रही है। कहा यह जा रहा है कि जो एक मिसाली हुकूमत रही है 16 महीने में, माशाल्लाह एक एशियन टाइगर बन गया पाकिस्तान, तो अब शहबाज शरीफ साहब का नाम गर्दिश कर रहा है पीएम के तौर पर, और मियाँ साहब भी सुना है कि इस पर थोड़े थोड़े आमादा होते नज़र आते हैं। तो क्या ख्याल है कि इनकी खिदमात से इस मुल्क को यकीनन बड़ा फ़ायदा हुआ है? उन्होंने खुद मोहतरम शहबाज शरीफ ने कहा था कि मैं कुछ लोगों का हमेशा लाडला रहा हूँ। ये खुद कहते हैं, मैं नहीं कहता। यही वजह है कि उनके एक एफिडेविट पर उनके भाई नवाज शरीफ को बाहर जाने दिया गया। बज़ाहिर बादिउल नज़र में तो ऐसा नज़र लग रहा है कि दो सियासी जमातें कंपेन चला रही हैं जिनके पास वोटर नहीं है। एक को कंपेन चलाने नहीं दी जा रही जिसका वोटर जगह जगह ये तहैया ये अहद करता हुआ नज़र आ रहा है कि मैं 8 फरवरी को जाके पीटीआई के उम्मीदवार को वोट डालूंगा। मेरी समझ से बाहर है कि नून लीग को आप हुकूमत क्या पीपल, चले हम आर्गूमेंट कर लेते हैं 145 या 44 सीटें हैं पंजाब की। लाहौर में आप कितनी सीटें समझते हैं मुस्लिम लीग नून ले जा सकती है? चलो पहले इसको भी छोड़ देते हैं। लाहौर सिंध में कितनी ले जाएगी, बलोचिस्तान में कितनी ले जाएगी, केपी में कितनी ले जाएगी? बताएं ना। अगर वैसे हुकूमत देनी है तो वो आपकी मर्जी, वो मैं नहीं कह सकता। भट्टी साहब ज़मीन पे तो जो हमें लग रहा है कि ये कहीं बिल्कुल इनकी एक बात दुरुस्त है। इन्होंने कहा कि हमने रियासत के लिए सियासत कुर्बान की है। सियासत अपनी ये आधा सच है, आपने रियासत के लिए नहीं की, आपने अपनी स्किन सेव की है। अच्छा भट्टी साहब, अब एक दिलचस्प सवाल मैं जो किसी और टीवी प्रोग्राम से उठाया है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। ये सवाल कामरान खान साहब ने शामी साहब से और मालिक साहब से पूछा और हम ज़ाहिर सबसे सीखते हैं। मैं ये सवाल ये था कि उन्होंने कहा कि ये क्या सिस्टम है कि एक जो धड़ा है कोई भी उस पर अनडिनाइबल प्रूफ्स हों, बिल्कुल ओपन एंड शट केस, जिस तरह जो गवर्नर सर साहब ने कहा था, वो ऐसे बीच में से बाल की तरह मक्खन से निकल जाते हैं और कुछ जो हैं वो क्या, तो उसका जवाब उन्होंने दिया कि जी ये हमारे जस्टिस सिस्टम की या प्रोसिक्यूशन की नाअहली है। आप यही समझते हैं? मैं 2000% आपसे इख्तलाफ करता हूँ। आपको किस जाहल मुतलक ने कह दिया? कमाल है भाई। आप एक तारीख है, एक ही दफा सुप्रीम कोर्ट की अदालत के अंदर हमला हुआ मुस्लिम लीग में। एक ही दफा 8-8.5 लाख के सिपा सलार चीफ आर्मी चीफ को मुशर्रफ को गिरफ्तार जहाज लैंड नहीं उतरने दिया गया। उनको सजाएं हुई, उनका टाइम बार्ड था, सिर्फ उनको रिलीफ मिला। दुनिया की कौन सी ऐसी ताकत है जो ये कहे कि 18 का इलेक्शन खराई मखलूक ने कराया है, हमारा इमरान खान से कोई मुकाबला नहीं, जो सिलेक्टर इसको लाए हैं उनसे मुकाबला है? जो ये कहते रहे, मैं नहीं कहता रहा, तो उसी असम्बली से ये आ जाए। डू यू थिंक कि नवाज शरीफ साहब ने, काजी साहब या पीपल्स पार्टी ने या किसी भी और जमात ने बशमूल इमरान खान साहब के तफसील जारी कर देना सुबह हुकूमत, और सरकारी अफसरों ने कितने कितने तोशाखाना के तोहफे लिए, कितने में मुझे भेज दिया है जिनमें साफियों के भी नाम है।
نہیں حکومت خود کرے نا، ہاں۔ ایک قدم آگے بڑھے۔ اور میں چونکہ بڑی صاحب میں نے بریک پہ جانا ہے تو اس پہ تو بات کرنے کو بہت دل کرتا ہے کہ اس کی جو اس کی توشوں کی تعداد تھی اور جو پیسے کی حد تھی اس کو اوپر کس نے کیا؟ خاقان عباسی صاحب جو آج کل ری امیجن کرتے ہیں پاکستان، خواجہ آصف صاحب نے تقریباً 40 ملین سے زیادہ سودا کر لے گئے، آئین اور قانون، اور یہ قانونی ہے، نہیں گاڑیاں نہیں لے سکتے، لیگل ہے، یہ میری سبمیشن ہے گاڑیاں جو کرپشن کو لیگلائز کیا ہوا ہے۔ تو پھر ان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی قیادت کیسے وہ گاڑیاں لے گئی؟ بتائیں کہاں ہے محترم جج بشیر صاحب؟ ایک ویسے گاڑی، ایک کیا نام تھا، بالا صاحب صدر ہوتے تھے کشمیر کے، آزاد کشمیر کے، سردار قیوم صاحب، نہیں سردار کور تھے یار، ان کی میں نے ایک دن ویڈیو دیکھی کہ ان سے بھی ان کی مرسیڈیز جو ان کو کہیں ملی تھی وہ بھی ہتھیار لی گئی، انہوں نے کہا جی میں نے دینی پائے گی، اپنا پوچھیے گا کس نے لیے۔ اچھا آپ بھٹی صاحب یہ آپ نے الیکشن کی بات کی ہے، پی ٹی آئی بھی جو کریک ٹون ہے ہماری اس حکومت کا، یہ تو ختم ہوتا نظر نہیں آتا۔ نہیں صاحب، یہ 8 تاریخ کو اور سختی ہوگی، لیکن میں آپ کو خبر دینے لگوں، قاضی صاحب آپ پولنگ سٹیشنوں پہ گھومتے رہنا، اگر آپ کو 70-80% ووٹر پی ٹی آئی کا نظر نہ آئے تو مجھے ضرور آ کے طلب کیجیے، ہو سکتا ہے پرچی اس کے پاس شیر کی ہو۔ ایک تو بھٹی صاحب اس کو جو بشرا بی بی کو سب جیل بنایا گیا بنی گالا کو، تو کچھ دوست ہمارے جیسے نصرت جاوید صاحب ہمارے سینئر ہیں، ہمارے دوست بھائی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ یہ الیکٹرل ایشو بنائیں گے اور کہیں گے جی یہ تو آپ بھی لاڈلے ہیں، اور یہ اس کو ایک بیانیے کے طور پر یہ میں ایک کانسپیریسی تھیری ہے، یہ غلط بھی ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوں اتنا نرم گوشہ پیدا ہوا ہے جبکہ نرم گوشہ جن کے خلاف پیدا ہو انہیں 14 سال کی سزا نہیں سنائی جاتی، جن کے ساتھ نرم گوشہ پیدا ہو ان کو جرا کا حق ان سے نہیں چھینا جاتا، جن کے خلاف جرا کا پیدا ہو ان کی زندگی عذاب نہیں کی جاتی، جن کے خلاف جرا کا فیصلہ ہو اس لیڈر کو 24 سال قید نہیں سنائی جا سکتی۔ یہ ہے ماضی میں بھی کہ سب جیل قرار دیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے بشرا بی بی یا عمران خان یا کسی طریقے انصاف نے کوئی اپلیکیشن نہیں دی، ایک چال چلی گئی ہے، اس بنی گالا لے جا کے بھی ایک کمرے تک محدود کر دیا گیا تاکہ تاثر یہ دیا جائے دیکھا ہے ہاں اے لاڈلے نے، اگر تم لاڈلے ہو تو 14 سال قید ہے، اس کا بلے کا نشان چھین لیا، اس کے ہزاروں کینڈیڈیٹ بندے امیدوار پکڑ لیے ہیں، تو خدا نہ خواستہ وہ دشمن ہو تو کیا کریں گے یہ نگران حکومت آپ کے دوست؟ مجھے یہ بتائیں۔ نہیں وہ تو بڑا ماشاءاللہ جو کر رہے ہیں سب۔ نہیں لاڈلا آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ 14 سال سزا لاڈلوں کو دی جاتی ہے اور اس جرم میں جو ہوا ہی نہیں؟ آپ کو پتہ ہے اس ہیرے کی نشاندہی یا کنفرمیشن کے کتنے ارب کا ہے اس شخص نے کی ہے جس نے اس کو دیکھا ہی نہیں، ہار کو تصویر دیکھی ہے۔ اچھا یہ تو میں بھٹی صاحب ایک اور آپ سے ایک اور خبر بھی آ رہی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ جو ایک مثالی حکومت رہی ہے 16 مہینے میں، ماشاءاللہ ایک ایشین ٹائیگر بن گیا پاکستان، تو اب شہباز شریف صاحب کا نام گردش کر رہا ہے پی ایم کے طور پر، اور میاں صاحب بھی سنا ہے کہ اس پہ تھوڑے آمادہ ہوتے نظر آتے ہیں، تو کیا خیال ہے کہ ان کی خدمات سے اس ملک کو یقیناً بڑا فائدہ ہوا ہے؟ دیکھیے انہوں نے خود محترم شہباز شریف نے کہا تھا کہ میں کچھ لوگوں کا ہمیشہ لاڑ لا رہا ہوں، یہ خود کہتے ہیں، میں نہیں کہتا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے ایک ایفیڈیوٹ پر ان کے بھائی نواز شریف کو باہر جانے دیا گیا۔ بظاہر بادی النظر میں تو ایسا نظر لگ رہا ہے کہ 2 سیاسی جماعتیں کمپین چلا رہی ہیں جن کے پاس ووٹر نہیں ہے، ایک کو کمپین چلانے نہیں دی جا رہی جس کا ووٹر جگہ جگہ یہ تہیا یہ عہد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ میں 8 فروری کو جا کے پی ٹی آئی کے امیدوار کو ووٹ ڈالوں گا۔ میری سمجھ سے باہر ہے کہ نون لیگ کو آپ حکومت کیا پیپل چلے ہم آرگومنٹ کر لیتے ہیں 145 یا 44 سیٹیں ہیں پنجاب کی، لاہور میں آپ کتنی سیٹیں سمجھتے ہیں مسلم لیگ نون لے جا سکتی ہے؟ چلو پہلے اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، لاہور سندھ میں کتنی لے جائے گی، بلوچستان میں کتنی لے جائے گی، کے پی میں کتنی لے جائے گی؟ بتائیں نا، اگر ویسے حکومت دینی ہے تو وہ آپ کی مرضی، وہ میں نہیں کہہ سکتا۔